अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि कहकशां हिस्सा दोम में जितने भी नज़्म हैं पार्ट 1 में, यानी मज़ीद मुताले के लिए अलग नज़्म है, उसके अलावा जो भी नज़्म है सभी का खुलासा मैं आपको एक ही वीडियो में बताने जा रहा हूँ और बहुत मुख्तसर तरीके से बताने जा रहा हूँ। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं बरक़े कलीसा के बारे में। आप बहुत सुकून से सुने, पूरे आराम के साथ सुने, एक ही बार में याद हो जाएगा। जो कुछ लिखा हुआ है आप इसको देखते भी रहें, वैसे मेरी आवाज़ पे आप ध्यान देंगे कि अकबर इलाहाबादी उर्दू शायरी में अपनी अलग पहचान रखते हैं। बरक़े कलीसा अकबर इलाहाबादी की लिखी हुई तंज़िया और मज़ाहिया नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने बरक़े कलीसा को अलामती तौर पर पेश किया है। कलीसा की बिजली, बर्क़ माने बिजली और कलीसा माने चर्च, जहाँ ईसाई लोग इबादत करते हैं। यानी अंग्रेज़ों की लड़कियों को उन्होंने बर्क़ यानी बिजली से ताबीर किया है, जिसके शिकार मुसलमानों के लड़के होते हैं। एक दिन ये कलीसा में गए तो वहाँ एक मिस से इनकी मुलाकात हो गई। मिस को देखकर, मिस की खूबसूरती को देखकर, उसके चाल ढाल, नाज़ो अंदाज़, गुफ्तगू सबको देखकर ये उस पर फ़रेफ्ता हो गए, यानी उस पर आशिक हो गए और उसका तज़किरा अपनी नज़्म में उन्होंने किया। शायर जब बहुत ज़्यादा बेकरार हो जाते हैं तो फिर मिस से अपने इश्क का इजहार भी फरमा देते हैं। अब मिस को जब ये बात पता चलती है तो वो बहुत गुस्सा होती है, क्योंकि वो मुसलमान कौम को बिल्कुल पसंद नहीं करती, मुसलमान पे बहुत तनकीद करती है। शायर मिस की तमाम बातों को खामोशी से सुन लेता है और फिर वो कहता है कि बात तो सही है, लेकिन आज का मुसलमान सिर्फ मुसलमान नाम का रह गया है। और ख़ुद भी शायर कहता है कि मैं भी सिर्फ नाम का मुसलमान हूँ। मुसलमान हुआ करते थे, पहले हुआ करते थे, लेकिन वो सब बात चली गई। अब मुसलमान नाम के मुसलमान हैं, उनको अपने मज़हब से कोई लगाव नहीं है। तो इतना जब कहते हैं तो वो मिस बहुत खुश हो जाती है और कहती है, जब ऐसी बात है तो ठीक है, मैं राज़ी हूँ। इसमें बताया गया है कि मुसलमान किस तरह अपने मज़हब से दूर हो चुके हैं, किस तरह अपने असलाफ़ के कारनामों को भूल चुके हैं, कहाँ से कहाँ आ चुके हैं। दूसरी नज़्म है मुतशायर। मैं बहुत आसान अंदाज में बता रहा हूँ आपको। अगर आप इसको पढ़ेंगे, किताब को पढ़ेंगे, तो फिर शायद समझने में आपको परेशानी होगी। मैं आसान तरीके से बता रहा हूँ, उसको आप सुने। मुतशायर ज़फ़र कमाली की लिखी हुई ज़रीफ़ाना नज़्म है। ज़रीफ़ाना नज़्म कहते हैं वो नज़्म जिसको पढ़ने के बाद हंसी आती हो। इसमें उन्होंने, मतलब ज़फ़र कमाली ने, बड़ी कारामद गुफ्तगू की है और इसमें बताया है कि आजकल शेर व अदब के साथ क्या हो रहा है। मुतशायर का मानी है बनावटी शायर के, यानी मुतशायर उस शख्स को कहते हैं जो शायर तो नहीं हो लेकिन शेर कहता हो या कहीं से लाता हो या कहीं से ऊपर करता हो। तो ऐसे लोग जो शायर नहीं है, ख़ुद को शायर जाहिर करते हैं, उन्हीं पर इन्होंने कहा है कि ऐसे लोगों को अदब समझने की सलाहियत नहीं होती, लेकिन वो शायर हो जाते हैं और वो नकल और बनावट के ज़रिया अपनी कमज़ोरियों पर पर्दा डाल लेते हैं। ये ऐसे बेगैरत लोग होते हैं कि ये दूसरों की खुशामद करते हैं ताकि इनको प्रोग्राम मिले, मुशायरा मिले। ये नकली शायर उर्दू अदब के लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित होते हैं। ये अपनी जहालत की वजह से शेर व अदब की महफ़िल को नुकसान पहुँचाते हैं। हाँ, इनको बहुत कुछ मिलता है, ये लोग बहुत पैसा कमाते हैं, अफसरों से दूना कमाते हैं, लेकिन उर्दू को ऐसे शायरों से बहुत नुकसान है जो वाकई शायर नहीं हैं और अपने आप को शायर जाहिर करते हैं। चलिए उसके बाद हम लोग अगली नज़्म में जाते हैं। अली सरदार जाफ़री की नज़्म गुफ्तगू का खुलासा लिखिए। अगर आपको कोई नज़्म समझ में नहीं आए उसको रिपीट कर दें, मतलब आप वीडियो रोक कर फिर एक बार सुन लें, क्योंकि बहुत आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। इतना आसान तरीके से मुझे नहीं लगता कोई बताएगा। तो चलिए हम पढ़ते हैं गुफ्तगू। तो ये नज़्म जो गुफ्तगू है, इसके लिखने वाले हैं अली सरदार जाफ़री। अली सरदार जाफ़री ने इसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दौर की दोस्ती को ज़ाहिर किया है, दोस्ती के मौजू पर कुछ लिखा है। उन्होंने कहा है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान पड़ोसी मुल्क हैं, लेकिन हमेशा दोनों के दरमियान झगड़ा होता रहता है, कशीदगी बरकरार रहती है। 1947 से पहले दोनों मुल्क एक ही थे और दोनों मुल्क मतलब अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे। उसके बाद दोनों मुल्कों के अवाम ने मिलकर आज़ादी के लिए जंग लड़ी।
آزادی حاصل کی۔ آزادی جب حاصل کی دونوں ملک الگ الگ ہو گئے، اب یہ دونوں ملک ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں کہ کتنی غلط بات ہے۔ اب آگے کہتے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ دونوں ملکوں کے جو مسائل ہیں وہ حل ہوں گے، اور بھلے ہی ہمارے سیاستدان نہیں چاہتے ہیں کہ کبھی ان دونوں ملکوں کا ملن ہو سکے، کیونکہ ان کی سیاست کی روٹیاں ہی ایسے ہی موضوعات پہ سینکی جاتی ہیں۔ تو کہا گیا ہے کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ دونوں ملک ایک ہو جائیں گے، کیونکہ عوام یہی چاہتی ہے، اور صبح سے شام تک گفتگو ہوتی رہے، یعنی ہماری کوششیں جاری رہیں، تو انشاءاللہ بہت جلد وہ دن آئے گا کہ دونوں ملک ایک ہو جائیں گے، مطلب دونوں ملکوں کے درمیان دوستی ہو جائے گی۔ علی سردار جعفری کی ہی دوسری نظم ہے میرا سفر۔ میرا سفر میں علی سردار جعفری نے موت کے بعد کا منظر بیان کیا ہے۔ موت کا بھی منظر ہے کہ آنکھوں کے دیے بجھ جائیں گے، مطلب لبوں پہ رکھی ہوئی جو تتلیاں ہیں وہ اڑ جائیں گی، تو یہ ہاتھوں کے کمل کمبلا جائیں گے، یہ سب موت کا ہے۔ تو علی سردار جعفری کہتے ہیں کہ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ہم لوگ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، یعنی آنکھوں سے روشنی چلی جائے گی، زبان بولنے سے قاصر ہو جائے گی، اور انسان جو کچھ دنیا میں کر چکا ہے وہ تمام باتیں ختم ہو جائیں گی۔ انسان دنیا سے جاتا ہے تو وہ مرتا نہیں ہے، یہی یہاں کہنا چاہ رہے ہیں۔ یہ میرا سفر میں انہوں نے کہا ہے کہ انسان جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے، چلا جاتا ہے، انسان کا جسم مٹی کے اندر چلا جاتا ہے، لیکن انسانوں نے جو کارنامے کیے ہیں وہ کارنامے زندہ رہتے ہیں، لوگ اسے صدیوں تک یاد رکھتے ہیں۔ انسان تو چلا گیا، لیکن آج بھی ہم علی سردار جعفری کو یاد کر رہے ہیں۔ علی سردار جعفری نہیں ہے ہمارے درمیان، کیوں یاد کر رہے ہیں؟ غالب کو کیوں یاد کر رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے ایسے کارنامے انجام دیے ہیں جو رہتی دنیا تک سلامت رہیں گے۔ تو انسان مرنے کے بعد بھی زندہ رہتا ہے، اگر اس نے اچھا کام کیا تو اچھی یادوں میں زندہ رہے گا، برا کام کیا تو بری یادوں میں زندہ رہے گا، لیکن وہ ہمارے ذہن ہمیشہ محفوظ رہے گا۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ نظم ہم نہیں جانتے میں شاعر نے کن خیالات کا اظہار کیا ہے؟ تو یہاں دیکھیں، نظم ہم نہیں جانتے ایک اطالوی نظم ہے، اس کے لکھنے والے ہیں یوجینو مونتالے، اور اس کا ترجمہ کیا ہے زاہدہ زیدی نے۔ یہ آپ کو لکھنا ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ انسان کیا ہے؟ انسان ہمیشہ تنہا رہتا ہے، اس کو جان لیں۔ تنہا انسان کی حیثیت سے نظر آتا ہے شاعر یہاں پر بھی، اور یہ کہا گیا ہے ہر انسان اپنی ذات میں بالکل تنہا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں بہت سارے لوگ کچھ نہیں جانتے، اور انسان اپنے بارے میں کہتا ہے کہ وہ آنے والے دور کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ مثال کے طور پر اگر میں اپنے آپ کو لوں تو آگے آنے والے دور میں کیا ہونے والا ہے یہ نہیں پتہ ہے، کسی کو نہیں پتہ ہے، لیکن امید ہے اگر ابھی برے دور سے گزر رہے ہوں ہم لوگ، تو یہ امید رہتی ہے کہ آنے والا دور جو ہوگا وہ دور بہتر ہوگا، اور اسی امید کے سہارے انسان اپنی ساری زندگی گزار دیتا ہے۔ اس کے بعد ہے نظم کھیتی۔ کھیتی آزاد حیات کی نظم ہے، یعنی آزاد نظم ہے۔ 11 مصرے ہیں، بہت چھوٹی سی نظم ہے، اور یہ عمیق حنفی کی لکھی ہوئی ہے۔ اس نظم میں انہوں نے انسان کو کہا ہے کہ یہ فصل ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے بہت آسان طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگ کسان ہیں، کسان سے تعلق ہے، تو دیکھیے ایک کسان کھیت کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ انسان کھیت میں پہلے مطلب یہ ہل جوتتا ہے، پانی پٹاتا ہے، پھر اس میں بیج ڈالتا ہے، فصلیں نکلتی ہیں تو اس کی نرائی کرتا ہے، پھر ایک دن جب وہ فصل پک جاتی ہے تو کاٹ لیتا ہے۔ ہم سبھی لوگ بھی وقت کی کھیتی ہیں، وقت بھی ہمارے ساتھ بالکل یہی رویہ اپناتا ہے۔ وقت کھیت کو تیار کرتا ہے، اس میں بیج ڈالتا ہے، اس میں ہم نکلتے ہیں، اور ہمارے نکلنے کے بعد وقت ہمیں آگے بڑھنے کا موقع دیتا ہے، وقت ہمیں سینچتا بھی ہے، وقت ہمیں پالتا بھی ہے، وقت ہمیں مشکلوں سے بچاتا بھی ہے، اور ایک دن جب ہم پک جاتے ہیں تو یہ وقت ہم کو کاٹ لیتا ہے۔ بس یہی اس کا مطلب بتایا گیا کہ اس میں انسان کے ساتھ بالکل ایسا ہوتا ہے۔ انسان بھی انہی مرحلوں سے گزرتا ہے جن مرحلوں سے ایک فصل گزرتی ہے۔ تو یہ ساری نظم رہی جسے میں نے بہت آسان طریقے سے بتایا۔ اگر ایک نظم پہ وقت دیتا تو 1 گھنٹہ لگنا تھا، لیکن وہ سب فالتو جاتا ہے۔ امتحان کے حوالے سے میں نے یہ سب بتایا۔ تو ویڈیو کیسی لگی آپ ضرور بتائیں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔